बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से को एहसानुल असस यानी तमाम किस्सों पर सबसे अफजल किस्सा करार दिया है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वाक़यात के मुताबिक कुरान मजीद में पूरी एक सूरह यानी सूरह यूसुफ़ मौजूद है, जबकि तौरीत और बाइबल के बाब पैदाइश में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम यानी जोसेफ की ज़माने हयात नहायत ही तफसील से बयान हुई है, क्योंकि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के उतार चढ़ाव, रंजो राहत और मसाहिबो गम के हर एक वाक़यात में हमारे लिए बड़ी बड़ी इबरतें और नसीहतें पोशीदा हैं। ये तकरीबन 2000 कबल मसीही ज़माना था जब केनान में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे, जो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। इस तरह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के पोते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के परपोते हुए। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम राहिल बिनते लाबान था, जिनके मुतल्लिक़ रिवायतों में आता है कि अल्लाह ने उन्हें दुनिया का निफ्स हुस्न अता किया था और आप निहायत ही हसीन और जमील खातून थी। याकूब अलैहिस्सलाम की मज़ीद 3 बीवियाँ और थी, लेकिन राहिल आपकी सबसे चहीती बीवी थी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम केनान के लोगों के लिए रहमत बनकर तशरीफ़ लाए थे और आपकी पैदाइश पर खूब बारिश हुई, जिससे फसलों में इजाफ़ा हुआ। वहीं इस्तार के मंदिर में आग लग गई, जहां मुशरिक लोग बुत की पूजा किया करते थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवियों से मज़ीद 10 बेटे थे, जबकि सैयदा राहिल से 2 बेटे थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और बिनयामीन यानी सिर्फ बिनयामीन हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई थे और बाकी दूसरी माओं में से थे। जब बिनयामीन की पैदाइश हुई तो राहिल वफ़ात पा गई। उस वक्त हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की उम्र 3 या 4 बरस थी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अपने तमाम भाइयों में सबसे ज़्यादा अपने बाप के प्यारे थे। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनसे बेइंतहा उल्फत और मोहब्बत थी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अपनी वालदा की तरह बेइंतहा खूबसूरत और रोशन चेहरे के मालिक थे। खूबसूरती के साथ अल्लाह ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बेमिसाल अक्ल और फ़हम से भी नवाजा था। आपके अंदर खूबसूरती और मासूमियत भरपूर थी, लिहाजा हज़रत याकूब हज़रत यूसुफ़ को किसी भी वक्त अपनी नज़रों से ओझल न होने देते थे। यही वजह थी कि बचपन से ही हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई आपसे हसद किया करते थे। बहरहाल हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की उम्र 7 बरस थी तो एक रात आपने ख्वाब देखा कि 11 सितारे, चाँद और सूरज आपको सजदा कर रहे हैं। लिहाजा हज़रत यूसुफ़ ने सुबह अपने ख्वाब को हज़रत याकूब के सामने बयान किया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम खुद एक बरगुज़ीदा नबी थे। आप समझ गए कि अल्लाह हज़रत यूसुफ़ को किसी अजीम मनसब पर फाइज फरमाने वाला है। लिहाजा याकूब अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से फरमाया कि प्यारे बेटे, ख़बरदार तुम अपना ये ख्वाब अपने भाइयों से हरगिज़ बयान ना करना, वरना वो लोग जज्बा हसरत में आकर तुम्हारे ख़िलाफ़ कोई हमाकत कर डालेंगे और तुम्हारे दुश्मन बन बैठेंगे। रिवायतों के मुताबिक जिस वक्त हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अपने वालिद को ये ख्वाब सुना रहे थे, उनकी सौतेली माँ दरवाज़े की आड़ से सारी बातें सुन रही थी और सुबह होते ही उन्होंने आपके सौतेले भाइयों को सारी बातें बता दी। ये सुनकर उनका जज्बा हसद मज़ीद बढ़ गया। उन्हें ये हरगिज़ गवारा ना हुआ कि उनका सौतेला भाई शान और रुतबे में उनसे आगे बढ़ जाए। लिहाजा उन लोगों ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को हज़रत याकूब से जुदा करने का फ़ैसला कर लिया। अगले दिन तमाम बेटे हज़रत याकूब की खिदमत में हाजिर हुए और उनसे इजाज़त मांगी कि आज हम सब यूसुफ़ को अपने साथ जंगल ले जाना चाहते हैं, ताकि दिन भर सारे भाई मिलकर बकरियां चराएं और खूब खेल और तफरी करें। याकूब अलैहिस्सलाम ने पहले तो इनकार किया, लेकिन उनके बहुत इसरार करने पर आपने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ले जाने की इजाज़त दे दी। तमाम बेटों ने हज़रत याकूब से वादा किया कि हम यूसुफ़
یوسف کا مکمل خیال رکھیں گے اور شام تک صحیح و سلامت گھر واپس لوٹ آئیں گے۔ تمام بھائیوں نے سفر کی تیاریاں کی اور یوسف علیہ السلام کو کاندھوں پر بٹھا کر جنگل کی طرف چل دیے، لیکن جیسے ہی وہ جنگل پہنچے ان کا جذبہ دشمنی ظاہر ہو گیا اور انہوں نے یوسف علیہ السلام کو زمین پر پٹک دیا۔ انہوں نے آپ کو خوب مارا اور آپ کا کرتا اتار کر ہاتھ پاؤں باندھ دیے اور ایک گہرے اندھیرے کنویں میں آپ کو پھینک دیا۔ شام کو جب وہ لوگ گھر واپس آئے تو حضرت یوسف علیہ السلام کو نہ دیکھ کر حضرت یعقوب علیہ السلام بے چین ہو گئے۔ آپ نے ان سے حضرت یوسف کے متعلق پوچھا تو انہوں نے رونا پیٹنا شروع کر دیا اور یہ بتایا کہ ہم جنگل میں بیٹھے تھے کہ اچانک ایک بھیڑیا آ گیا اور اس نے یوسف علیہ السلام کو کھا لیا۔ ثبوت کے طور پر انہوں نے بکری کے خون لگے ہوئے کپڑے حضرت یعقوب علیہ السلام کو دکھائے۔ یعقوب علیہ السلام کا سینہ پھٹ پڑا اور آپ زاروں قطار رونے لگے۔ فرمایا، اے میرے بیٹو، تم میرے ساتھ یقیناً کوئی دھوکہ کر رہے ہو۔ بھلا یہ بھیڑیا کیسا عقل مند اور سمجھدار تھا کہ اس نے یوسف کو تو کھا لیا مگر قمیص کو کہیں سے بھی نہیں کھایا اور قمیص کو صحیح اور سالم چھوڑ دی۔ بیٹوں کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ ادھر یوسف علیہ السلام 3 دنوں تک کنویں میں بیٹھے رہے، جہاں صبح و شام حضرت جبرائیل علیہ السلام آتے اور آپ کو مطمئن کرتے کہ پریشان نہ ہو، فتح تمہاری ہوگی اور حق غالب آ کر رہے گا۔ اللہ کی قدرت یہ ہوئی کہ ایک صبح ایک قافلہ مصر کی طرف جا رہا تھا، اس کنویں کے پاس سے گزرا۔ انہوں نے کنویں کے پاس پڑاؤ ڈالا اور اپنی پیاس بجھانے کے لیے جب قافلے کے سردار، جس کا نام مالک بن دابر تھا، اس نے کنویں میں ڈول ڈالا تو نیچے بیٹھے یوسف علیہ السلام نے فوراً ڈول کی رسی پکڑ لی۔ انہوں نے رسی کھینچی تو ایک خوبصورت بچہ آیا۔ وہ لوگ حیرت زدہ رہ گئے۔ مالک چونکہ غلام فروخت کیا کرتا تھا، لہٰذا اس نے یوسف علیہ السلام کو اپنے قافلے میں شامل کر لیا اور مصر کے بازار میں لے گیا تاکہ انہیں فروخت کر کے کچھ رقم کما سکے۔ یعقوب علیہ السلام کا اپنے چہیتے اولاد کی جدائی سے برا حال تھا کہ آپ دن بھر ویرانے اور جنگلوں کی خاک چھانتے اور ہر راستے اور صحرا میں حضرت یوسف علیہ السلام کو تلاش کرتے پھرتے اور واپس گھر لوٹ آتے۔ آپ یوسف علیہ السلام کی جدائی میں دن رات روتے اور اللہ سے فریاد کرتے کہ کسی طرح یوسف علیہ السلام انہیں مل جائے تو وہ دوبارہ انہیں اپنی آنکھوں سے ایک پل کے لیے بھی دور نہ کریں گے، لیکن خدا تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا اور یہاں بازار مصر میں اس مقدس ہستی کو مالک نے چوراہے پر کھڑا کر رکھا تھا اور لوگ یوسف علیہ السلام پر بولیاں لگا رہے تھے۔ جب مصر کے گورنر یعنی عزیز مصر، جس کا نام تکفیر تھا، اس کی نظر اس خوبصورت بچے پر پڑی تو یہ بچہ اسے بہت پسند آیا۔ اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کے وزن کے برابر سونا اور ریشمی کپڑے قیمت میں دے کر انہیں خرید لیا اور انہیں اپنے ساتھ محل لے آیا۔ تکفیر کی بیوی کا نام زلیخا تھا، جس سے اسے بے پناہ محبت تھی۔ اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو زلیخا کے سامنے پیش کیا اور کہا کہ یہ غلام میری طرف سے تمہیں ایک تحفہ ہے، اسے نہایت ہی اعزاز و اکرام کے ساتھ رکھو اور اسے محل کے طور طریقے سکھاؤ۔ اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر 13 یا 14 سال تھی۔ یہاں محل میں حضرت یوسف علیہ السلام بحیثیت غلام کے زندگی گزارنے لگے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نہایت ہی تیز دماغ والے اور دانا شخصیت تھے، اس لیے بہت جلد مصری علوم پڑھنا لکھنا، تلوار بازی اور شاہی فنون سیکھ لیے۔ وقت گزرتا رہا اور آپ جوان ہو گئے۔ عزیز مصر اور محل کے تمام خادم یوسف علیہ السلام کو بہت پسند کیا کرتے تھے، کیونکہ آپ خدا طاس، نرم مزاج، شریف و نفس اور خاموش انسان تھے۔ ان تمام خصوصیات کے علاوہ یوسف علیہ السلام نہایت ہی خوبصورت تھے اور جوانی کی اس عمر میں آپ کے حسن میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ جو کوئی بھی آپ کے مبارک چہرے کی طرف دیکھتا، اس کا آپ پر سے نظر ہٹانا مشکل ہو جاتا۔ اب اللہ کی طرف سے یوسف علیہ السلام کو ایک سخت امتحان سے گزرنا تھا، لہٰذا عزیز مصر کی بیوی زلیخا حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن سے بہت متاثر ہو گئی اور اس کا دل آپ کی طرف مائل ہو گیا۔